बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा। मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ऐसा लगता है कि अमेरिका ने, इसराइल ने यह गेज किया कि खित्ते के ममालिक जहां अमेरिका का ही फराहम करदा एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम हुआ, अमेरिका ने अपने शहरियों को निकलने के लिए कहा। उन्होंने ये गेज किया कि इन मुल्कों को कूद पड़ना चाहिए, ईरान पे खुद भी हमला करना चाहिए, और ये होना चाहिए। तो कुछ और खेल, खतरनाक खेल अमेरिका की जानिब से खेला गया है। क्योंकि अब हमें क्या पता चल रहा है? हमें ये पता चल रहा है कि सऊदी हुक्काम ने यह बताया कि जो रियाद पे हमला हुआ वो इराक से अटैक किया गया था। वो अटैक इराक से लॉन्च हुआ था। ईरान के एसेट्स या वहां से हमला करने की सलाहियत तो ईरान के पास नहीं है। तो ये हमें पता चलता है। इराक पे तो खुद इरबिल में ईरान ने हमला किया। तो ये लड़ाने के लिए, फॉल्स फ्लैग और मजीद चीजें खराब करने के लिए मुमकिन तौर पर अमेरिका इसराइल गठजोड़ ने किया। दूसरा, यूएई ने ईरान को यह बाकायदा तौर पर ऑफिशियली बता दिया है, ऑन रिकॉर्ड बता दिया है, मीडिया के सामने वीडियो बयान जारी करते हुए उनके डिफेंस ऑफिशियल्स ने, कि यूएई की सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी ईरान पर हमले के लिए। क्योंकि जो ईरान ने किया ना, तुम्हारे यहां अमरीकी हैं, तुम्हारे यहां बेस है, तो आओ अब तुम पर अटैक करेंगे। ये हिकमत अमली, और तमाम ममालिक पर ईरान ने अटैक किया। जहां जहां अमरीकी तंसीबात हैं, अमरीकी फौजी मौजूद हैं, वहां ईरान ने हमला किया, और ठीक ठाक हमला किया। तो उसके नतीजे में हुआ ये कि दम निकला। और ये क्यों हुआ? देखिए, स्काई न्यूज ने एक रिपोर्ट दी, और स्काई न्यूज की उस रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा गया कि फौरी तौर पर अमेरिका से कि इस जंग को बंद करवाया जाए। ये जंग मजीद नहीं लड़ी जा सकती, ये गल्फ ममालिक ने कहा है। सऊदी अरब ने, कुवैत ने, उसके साथ कतर ने, बहरीन ने, यूएई ने खास तौर पर कहा है। उसकी रीजन क्या है? इनकी खबरें आ रही ना कि 100 से ज्यादा ड्रोन भी तबाह किए और मिसाइल भी तबाह किए। गिनती के मिसाइल्स हैं जो आकर लगे जबल अली में, मरीना में, एक बिल्डिंग पर, एयरपोर्ट पर, मुख्तलिफ मकामात पर लगे। ये तो खबरें आ रही हैं, लेकिन एक रिसर्च ये बताती है कि एक पैट्रियट मिसाइल इस्तेमाल होता है एक सस्ते से ड्रोन को उड़ाने के लिए। यानी ईरान मिसाइल मारे तो ईरानी मिसाइल, ईरानी साख्ता सस्ते मिसाइल, वो या ड्रोन मारे तो और सस्ता, यानी $20,000 की चीज है, जिसको उड़ाने के लिए कोई $5 मिलियन का जो मिसाइल है, वो $20,000 की चीज को तबाह करने के लिए ये मुल्क इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं। इकोनॉमिकली पॉसिबल नहीं है इन अमीर तरीन मुल्कों के लिए, जो अमेरिका और इसराइल से यारी रखते हैं, और इनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है कि ये इस पे खर्च कर सकें, लेकिन ये भी मना कर रहे हैं। तो ये एक इंटरनेट पर अवेलेबल रिसर्च है कि इतना ज्यादा ये महंगा पड़ रहा है कि उन्होंने मना कर दिया कि भाई इसकी कॉस्ट ये हमें बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि ईरान तो मारे चला जा रहा है। तो एक ये रीजन है। दूसरा, ईरान को बताया गया इब्तिदा में कि हमें बर्दाश्त नहीं है, हम पर हमला मत करो वरना हम जवाब देंगे। अब बात की जा रही है कि हम पर हमला मत करो, हमारे यहां से तुम पर हमला नहीं होगा। यह अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, और अमेरिका से डिमांड की गई है। तो इस पूरी सिचुएशन में इसराइल और ट्रंप फिर अकेले रह जाएंगे, और फिर ईरान को इनसे एक और यकीन दहानी हासिल करनी चाहिए कि जब इसराइल पे मिसाइल मारा जाएगा तो फिर उस मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं करेगा जॉर्डन, कतर, बहरीन, यहां से गुजरते हुए जब वो इसराइल पे जा रहा होगा तो इंटरसेप्ट नहीं किया जाएगा। वहां खुद इसराइल कर ले तो कर ले, लेकिन यहां बीच में नहीं किया जाएगा। क्योंकि यही हुआ जब उन मिसाइल्स को इंटरसेप्ट किया गया, बीच में हिट किया गया, उनका डेब्री गिरा, उससे भी हम बात हुई है। तो ये ईरान को यकीन दहानी खुद हासिल करनी चाहिए। इस सूरत हाल में क्या हुआ है कि हमारे यहाँ ईरान की, हमारे पड़ोस में सूरत हाल है, अफगानिस्तान की सूरत हाल है, पाकिस्तान से की जाने वाली डिमांड्स हैं। हमारे यहाँ जो सिक्योरिटी सिचुएशन है उस पर ब्रीफिंग देने जा रहे हैं सिक्योरिटी हुक्काम, हमारी अस्करी क़यादत और हुक्काम।
تو یہ بریفنگ جو ہے اس میں دعوت دی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت کو، اپوزیشن قیادت کو۔ اپوزیشن نے پرنسپلی ایگری کر لیا ہے کہ وہ شرکت کریں گے، اور میرا خیال ہے کہ کرنی چاہیے، اس حکومت کے ساتھ بیٹھ جانا چاہیے، کیونکہ معاملہ نیشنل سیکیورٹی کا ہے۔ ہاں، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے ایک بہت اچھی بات کی کہ اس کا وینیو ابھی تک وزیر اعظم ہاؤس ہے، اس کا وینیو ہونا چاہیے پارلیمان، تو پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگی تو بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ پاکستان کے عوام کا نمائندہ ادارہ پارلیمان ہے، سپریم پارلیمان ہے، نہ جی ایچ کیو سپریم، نہ سپریم کورٹ سپریم، سپریم پارلیمان ہے۔ تو یہ پاکستان کے عوام کا استحقاق ہے کہ وہاں پر یہ فیصلہ ہو، وہاں پر یہ بریفنگ دی جائے۔ تو یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بات کی ہے۔ ابھی تک جو وینیو ہے وہ وینیو وزیر اعظم ہاؤس ہی ہے اس بریفنگ کے سلسلے میں۔ اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں، گلوکار جواد احمد صاحب، ان کے گھر گئے عمر بشیر صاحب، یہ جی این این جو نیوز چینل ہے اس کے ڈیجیٹل سے وابستہ ہیں، میرے ساتھ 92 نیوز میں تھے، پروڈیوسر ہیں، صحافی ہیں، ڈیجیٹل پر ایز این اینکر بھی آپ ان کو دیکھتے ہیں۔ عمر بشیر صاحب جواد احمد گلوکار کا ان کا پوڈ کاسٹ کرنے گئے تھے، تو اس پوڈ کاسٹ میں پوسٹ مارٹم ہو گیا، پوسٹ مارٹم بولتے بولتے رہ گیا، اور ہوا یہ کہ وہاں عمر بشیر نے ان سے رابطہ کیا کہ آپ کا پوڈ کاسٹ کرنا ہے، اور ان کی ٹیم نے کہا کہ ٹھیک ہے کر لیجئے۔ ان کی ٹیم نے 1 سے 2 بار ٹائم چینج کیا، جمعے کے روز بلا لیا، یہ جمعے کے روز گئے، یہ جو ابھی جمعہ گزرا ہے، یہ گئے اور وہاں ریکارڈنگ کے لیے بیٹھ گئے، ریکارڈنگ شروع ہو گئی، جواد احمد آ گئے، اور اچھا سا انٹرو جیسا مہمان کا ہوتا ہے دینے کے بعد کہ یو ای ٹی سے وابستہ تھے، پڑھے لکھے آدمی ہیں، گلوکاری اور کچھ اداکاری، اور پھر اس کے بعد یہاں آ گئے ہیں، تو یہ بتانے کے بعد انہوں نے کہا کہ اب پالیٹکس میں ہے، سوالات شروع کیے، اور کچھ 12ویں منٹ میں انہوں نے جواد احمد کے کچھ ٹویٹس کی بات کی کہ یہ ٹویٹ آپ نے اس وقت کیا تھا، جنرل باجوہ کے حق میں بات کر رہے تھے، کیا آپ نے کبھی بوٹ پالش نہیں کی؟ اور اس کے بعد وہ جو عمران خان کو یوتھیا وغیرہ کہہ رہے تھے جواد احمد، وہ ہتھے سے اکھڑ گئے، تو اٹھ، تو بھاڑ میں جا، تو گھر سے نکل، اور جواد احمد نے باقاعدہ لڑائی شروع کر دی، ہاتھ پکڑ لیا، جو پوڈ کاسٹ کے مائک لگے ہوئے تھے ان مائکس کو سائڈ پہ کر کے، اور جواد احمد نے جب کیمرے سے ہٹ بھی گئے، یعنی انہوں نے ان کے اٹھنے کے بعد بھی کہا کہ ٹھیک ہے اب ہم ریپ کر لیتے ہیں، آپ اٹھ گئے 12 منٹ پر، تو انہوں نے کہا جی یہ ان سے بات کر رہے تھے، ان کو جب آئینہ دکھایا، کیونکہ ان کے پرانے ٹویٹس کی بات ہو رہی تھی، تو وہ پھر آ گئے، تو ایسا آدمی، تو ویسا آدمی، تو نے مجھے کیا آئینہ دکھایا، اور ہاتھ پکڑ کے تو نکل باہر، تو گھٹیا، تو بغیرت، جواد احمد نے شروع کر دیا۔ اور اس کے بعد انہوں نے اپنے ملازمین سے بھی یہ کہا کہ اس کو نکالو، اس کو مارو، چل نکل، چل نکل، یہ بدتمیزی شروع کی جواد احمد نے۔ تو عمر بشیر نے یہ کیا، ہی میڈ شو کہ اپنے جو کارڈز ہیں جن میں ریکارڈنگ ہے وہ نکال کر لے آئیں، کیونکہ جواد احمد کو جب یہ اندازہ ہوا کہ انہوں نے ہاتھ پات پکڑ لیا، تو عمر نے کہا آپ بدتمیزی کرنا چاہتے ہیں، آپ مارنا چاہتے ہیں، تو انہیں اندازہ ہو کہ کیمرے آن ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں چلو نکلو، باہر نکل، باہر نکل، اور اپنے ملازمین سے کہا مارو اس کو۔ ان کے ملازمین نے بھی آپس میں بات کرتے ہوئے کہا یار یہ کیا، گھر پہ جو بھی آتا ہے اس سے لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ ریحان طارق کے پوڈ کاسٹ میں ہوتا نا، میں تھپڑ مار دیتا ہوں، اسی طرح کی باتیں شروع کی جواد احمد نے۔ اور میرا یہ خیال ہے، بہت پہلے میں نے جواد احمد کو ایک بار کہا تھا انٹرویو کے لیے، اس کے بعد جو حالت ہوئی ہے اس بندے کی تو میں نے کبھی بات نہیں کی، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جواد احمد کو پوڈ کاسٹ میں لانے کے بجائے کسی جگہ لے کر جانا چاہیے، دکھانا چاہیے کہ کیا ہوا ہے، پوڈ کاسٹ میں کیوں لے کر آ رہے ہیں، کیمرے پہ کیوں لا رہے ہیں، کیمرے پہ لانے کے بجائے کسی جگہ لے کر جائیں، دکھائیں کہ کیا ہوا ہے، گیٹ ویل سون والا کوئی کام کروائیں ان کے ساتھ، کیونکہ یہ تو باقاعدہ طور پر کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں، ہتھے سے اکھڑ جاتا ہے، کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں، محاورہ ہے۔ تو یہ اس کو بھی جواد احمد صاحب کسی جگہ لے جا کر نہ فٹ کر دیں کہ بھائی تم نے مجھے کیا بول دیا، لیکن کاٹ کھانے کو دوڑنا شدید غصے کی حالت میں یہ محاورہ ہے، تو یہ جواد احمد صاحب کو چھوڑ دیا جائے، ان کے حال پہ چھوڑ دیا جائے، اب ان کو انٹرویوز وغیرہ میں نہ بلایا جائے، ان پہ رحم کیا جائے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان پہ رحم کرنا بہت ضروری ہے، ان کو چھوڑ دیا جائے ان کے حال پہ، بدتمیز آدمی، ان سے کیا اب اس طرح سے بات کرنی، گالیاں دینے پہ تو اتر آتے ہیں وہ، تو چھوڑ دیا جائے ان کو ان کے حال پہ۔ اس کے بعد ایک سوال آج بہت بڑا پیدا ہو گیا کہ عمران خان صاحب سے تو ملاقات نہیں ہو رہی، علیمہ خان صاحبہ وغیرہ دھرنا دے کر بیٹھ گئے، ملاقات کرنے گئے، پھر ملاقات نہیں کروائی گئی، لیکن بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات ہو جاتی ہے، آج خبر چلوائی گئی کہ بشرا بی بی کی ملاقات ہو گئی ہے۔ یہ جو خبر ہے نا، یہ ٹکر سے آتی ہے واٹس ایپ پر، اور اسی طرح سے آ گئی، اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ ملاقات کروا دی گئی، 40 منٹ کی ملاقات ہوئی، اور بشرا بی بی نے متاثرہ آنکھ کے بارے میں دریافت کیا، جیل مینول کے تحت ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقات نہیں ہوئی،
बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टू साहिबा ने ट्विटर पे आके सीधा बता दिया कि मुलाकात नहीं हुई, लेकिन कहा जा रहा है कि मुलाकात हुई और सहाफी ये बार बार बता रहे हैं कि मुलाकात हुई। तो ये सहाफियों को भेजा गया था। अब ये जहां से भेज दिया जाता है वहां से भेज दिया जाता है और सहाफियों ने इसको दुरुस्त मान लिया, तो मुलाकात तो नहीं करवाई गई। तो हमारे यहां इस वक्त इस तरह की सहाफत करवाई जा रही है। आखिरी चीज जो हुई कराची में, जहां यूएस कॉन्सुलेट पे अंदर वहां से मरीन्स की जानिब से फायरिंग की गई, ये हमें साफ तौर पर पता चला। बाहर हमारी सिक्योरिटी होती है, लोग अंदर चले गए थे, वहां से फायरिंग हुई और उसमें 10-11 शहादतें हो गई। फिर उसके बाद जो नेटी जेटी पर हुआ वो मैंने आपको दिखाया, रेंजर्स के एहलकार जिस तरह से फायरिंग कर रहे थे। अब पता क्या चल रहा है कि कुछ जगहों पर यह बताया गया और यह खबर चली बाकायदा कि रेंजर्स अमेरिकन मरीन्स ने फायरिंग नहीं की। अगर अमेरिकन मरीन्स ने फायरिंग नहीं की तो ये फायरिंग किसने की? क्या हमारी पुलिस ने हमारे लोगों पर फायरिंग की? ये तो हमारी पुलिस ना बता रही है, ना मान रही है, ना कह रही है। मानने की बात क्या, कह भी नहीं रही, ऐसा तो इल्जाम है भी नहीं। ये तो अमेरिकन मरीन्स की जानिब से की गई फायरिंग थी और वहां पर जो अमरीकी हुक्काम है वो कह रहे हैं कि ठीक है हमने की। और ये होता है, किसी भी मुल्क का सिफारत खाना या हाई कमीशन दूसरे मुल्क में उस मुल्क की सरजमीन होता है। यानी पाकिस्तान में अमेरिकन कॉन्सुलेट, अमेरिकन एम्बेसी, ये अमेरिका की सरजमीन है। वहां लॉज अमेरिका के अप्लाई होते हैं जब आप अंदर चले जाते हैं। तो आप उनकी सरजमीन पर गए हैं और ये तो रोकना मुजाहिरीन को हमारे ऑफिशियल्स का काम था, उन्होंने नहीं रोका। उनकी नाअहली है, मुजरिमाना गफलत है। लेकिन हमारे यहां कुछ सहाफियों ने, जैसे कुर्रतुल ऐन शिराजी साहिबा इंडिपेंडेंट उर्दू से वाबस्ता है, उन्होंने इस्लामाबाद में बैठकर यह खबर दी कि कराची पुलिस का यह कहना है कि फायरिंग मरीन्स ने नहीं की और इस तरह से वाकया पेश आया, 10 शहादतें हो गई। मैंने कराची पुलिस ऑफिशियल से चेक किया, उन्होंने कहा हमने ऐसा कोई बयान नहीं दिया और अभी इस सिलसिले में एफआईआर वगैरह पर कोई पेशरफ्त वगैरह भी नहीं हुई। गवर्नमेंट ऑफ सिंध की एक जेआईटी है, उस जेआईटी की कुछ चीजें सामने आ जाएंगी तो उसके बाद कुछ मामला आगे बढ़ेगा। अभी जो मुजाहिरीन की डिमांड है वो भी मीट नहीं हुई, लेकिन कहीं किसी जगह से हालात खराब करने की कोशिश की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि कराची पुलिस कह रही है कि अमेरिकन मरीन्स ने फायरिंग नहीं की। ये कौन कर रहा है? मैं इस पर इसलिए हैरान हूं कि अमेरिकन मरीन्स ने फायरिंग की हो तो हमारे यहां उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये हमारे यहाँ कुछ लोग हैं जो सूरत हाल खराब करना चाहते हैं, क्योंकि अमेरिकन मरीन्स को यहां एक, कौन पूछेगा, दो, कानूनी तौर पर पूछा भी नहीं जा सकता। इसलिए यह हमारे यहां ही हालात खराब करने की कोशिश है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।